ਬਾਬਾ ਜੀ ਬੈਠੇ ਸਨ ਨਾ ਮੇਰੇ ਪੀਰ, ਤੇ ਉਹ ਇੱਕ ਮੁਰੀਦ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਸਰਕਾਰ ਉਹ ਹਜ਼ੂਰ ਉਹ ਰੁਕਨ ਫਰਮਾਇਆ 6 ਨੇ 6 ਨੇ ਉਹ 6 ਨੇ। ਉਹ ਸਾਹਿਬ ਆ ਗਏ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ? 5 ਨੇ। ਆ ਵੇਖ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਕਿਬਲਾ 5 ਹੀ ਨੇ। ਉਹ ਪੁੱਤਰ 6 ਨਹੀਂ। बाबा साहब फरमाते ने 5 इस्लाम 5 रुकन इस्लाम के छठा रुकन टुक, ते जे टुक रह जाए ते पंजे जांदे मुख। अब बाबा साहब को पढ़ो तो तुम्हें पता चले ना बाबा साहब हैं क्या। तुम्हें क्या पता फरीद शह क्या है? फरीद ये आयत पढ़ रहे हैं। फरीद फरमा रहे हैं कि अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युकीमूना सलाता, वो जो नमाज को कायम रखते हैं, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून। ये जरूरी है। और आप फरमाते ने 6 ने 6। ਉਹ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੇਖੋ ਨਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਫਕੀਰਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਹੀ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਖਲ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। आप फरमाते ने किबला हम आपका इनकार नहीं कर रहे, आप ठीक फरमा रहे हैं। 6 हैं, मेरे नबी ने फरमाया है 6 हैं। 6 हैं बेटा, छठा नहीं। 5 हैं बेटा, छठा नहीं भूलना। आगे को साबर पिया जैसा बैठा होगा ना, शेख की बात पे तवज्जो रखा करो। फरमाया बेटा 6 हैं, ज़हन में रखना। हजरत 5 ही ने। वो ना नाराज हो के बाबा हजरत साहब चले गए। बाबा साहब ने गुस्सा ना किया, चले गए। वक़्त अल्लाह ने दिया, हजरत साहब हज पे चले गए। जिंदगी में हज नसीब हो गया। अब बहरी जहाज पे, ये पानी वाले जहाज होते थे, हजरत साहब हज करके जब वापस आ रहे हैं, सारे डूब गए, हजरत साहब बच गए। एक फट्टे पे बैठे, साइड पे कहीं किनारे लग गए। जंगल उजाड़ बियाबान परेशान हाल, वुज़ू किया, नमाजें पढ़ते रहे। अब बस समझना है किससे पूछूं, मैंने जाना किधर है, किनारा किधर है, इसका रास्ता किधर है। सारा दिन परेशानी में गुजर गया। रात पड़ गई, अगला दिन आ गया, परेशान, कोई बंदा नहीं नज़र आ रहा। तीसरा दिन आया ना, नमाजें तो पढ़ते रहे, अदा करते रहे सारे अरकान। तीसरे दिन कहानी जाती रही। हाँ जी, अब उठन नहीं हो रहा, अब वुज़ू भी नहीं हो रहा। अचानक जंगल में से आवाज़ आती है, किसी को रोटी चाहिए? हाय हाय, जब आवाज़ आई ना किसी को रोटी चाहिए, भागे भागे हज़रत साहब गए। हाँ जी चाहिए चाहिए। पर मैं खा ले, लेकिन ठहरे ना, ये कापी है, कुछ इस पे लिख भी तो दे ना। फरमाया क्या लिखें? कहा वो जो कार आए हैं वो लिख देना, हमें दे दें। वो जो हज करके आया है, वो जो कार आए हो, काबे गए हो, वो हमें इशाल करो ना। कहा जल्दी करे जल्दी करे। सारा हज लिख के दे दिया। रोटी खाई, जिस्म में जान आ गई। अगले दिन नमाजें शुरू हो गई। फिर नमाज पढ़ते रहे, दूसरे दिन भी पढ़ते रहे, तीसरे दिन पढ़ते रहे। फिर वो परेशानी, फिर वही आवाज़ आई रोटी चाहिए, तो फिर चुप बैठे हो। कहा रोटी चाहिए? कहा जी बिल्कुल चाहिए। फिर मैं यहाँ पे लिखे ना, ये 6 दिन हो गए नमाजें पढ़ रहे हैं, कुछ लिखे ना, यहाँ पे कुछ लिखे। खैर वो भी लिख दिया, हज भी लिख दिया, नमाजें लिख दी, अपनी सारी ज़कातें लिख दी, इबादत लिख दी। हजरत साहब बिल्कुल खाली हो गए। आप फरमाते हैं हजरत साहब आए कहाँ से हैं? सारी बात सुनाई, हज करके आ रहा हूँ तो बस परेशान हूँ, अब घर जाना चाहता हूँ। फरमाया परेशान क्यों होते हैं, आंखें बंद करें। इधर से आंखें बंद की, फरमाया अब आंखें खोले। जब आंखें खोली तो हजरत साहब अपने गाँव में है। अच्छा बंदे परेशान हो गए ने कि इंज किवें हुंदा है। हजरत साहब गाँव टुर गए ने। मैं पिछले खिताब आयत पढ़ के गया वहाँ, तुसीं इजाजत दिओ मैं एक बार फिर पढ़ लेना वा। नहीं तो इरादा ही कोई नहीं, छो जिथे इरादा होंदा उत्थे पढ़ देने। जेड़ा नौकर है बाबियां दा सुभान अल्लाह कहो जल्दी। ए कई 100 मील दूर पिया तख्ते ते सुलेमान दी उम्मत दा बाबा कढ ले आया है। नहीं कढ ले आया, बोलो मेरे ना, नहीं कढ ले आया। इसकी वजह है इमाम शेरानी बयान करते हैं कि हर वली को मोजिजा, हर वली को करामत उसके नबी के मोजज़ात से मिलती है। नहीं आप चुप बैठे हैं, मैं दोबारा अर्ज करता हूं, हर वली को करामत उसके नबी के मोजज़ात से मिलती है। हजरत आसिफ बिन बरखिया वली है, तख्त तां कढ के ले आए ने क्योंकि आप दा नबी तख्त उड़ांदा सी। क्या बात है, क्या ओ बोलो भी तो सही ना। वली सुलेमान रिहा, सुलेमान तख्त पे बैठते थे, मुझसे तख्त उड़ता था। चूंकि नबी का तख्त उड़ता था, वली तख्त निकाल लाया। और यार सुलेमान का तख्त उड़ता था,
تو آصف بن برخیہ اس کا ولی تخت اڑا لایا. سارے نبیوں کے معجزات جس ایک وجود میں آ جائیں اسے محمد کہتے ہیں. میں دوبارہ عرض کر رہا ہوں یہ جملہ, سارے نبیوں کے معجزات جس ایک وجود میں آ جائیں اسے محمد کہتے ہیں. اس معجزات کے وارث کو گنجے شکر کہتے ہیں. فرمایا اکھاں بند کر, اکھاں بند کیتیاں, فرمایا کھول, قبلہ ویند نے کر. اچھا ملے والے ویکھے حاجی صاحب حاجی صاحب حاجی صاحب مبارکاں, حاجی صاحب مبارکاں. خیال کیتا منا چپ رہے, خیر مبارک خیر مبارک خیر مبارک خیر مبارک خیر مبارک خیر مبارک. ہار پہنے شروع ہو گئے, خیر مبارک. جدو مبارکہ مل گئی رات آرام کیتا, دل کیتا ذرا ادھر بھی ہو آئیے, مبارکہ لے آئیے. جدو ادھر پہنچے نے تے زود الانبیاء گنج شکر فرد الفرید, ہاں جی حضور شیخ فقی والمفسر ومحدث شیخ گنج شکر زود الانبیاء رحمہ اللہ تعالی, شیخ الاسلام والمسلمین. بابا صاحب بیٹھے نے, صابر پیا قدمہ بیٹھے نے, نظام صاحب قدمہ بیٹھے نے, مولانا صاحب آگئے. بابا صاحب دور نظر پہ, او قبلہ مبارکہ مبارکہ, او ذرا اللہ یا فرید قبلہ مبارکہ, حضور خیر مبارک خیر مبارک حضور خیر مبارک. اچھا او حضرت جی آ کے بیٹھے نے تے او بیلی بھی آ گیا. حضور فرمایا 6 تینوں سمجھائے نے 6. او بیلی بھی آ گیا اتفاقاً, او فرمایا تینوں سمجھائے نے 6. اے بول پہ ویکھو بھی وہی گل اجے بھی ٹری ہے تواڈے کول, تانوں سمجھ نہیں پئی آندی, تسی شریعت دے وچ دخل دیندے ہو, تسی اینوں پھر 6 تے لایا ہے. آپ فرماندے نے قبلہ ہن چپ کرو, بولنا نہیں. نہیں 6 کتھوں آ گئے. آپ فرماندے نے پھر روٹی جے 6واں. نہیں روٹی کتھوں آ گئی. آپ فرماندے نے اچھا قبلہ ہن ایتھے ہی بھیجے. صابر پیا نوں آواز مار کے فرماندے نے صابر جی حضور, او ذرا کاپی تے لیا نا ذرا کاپی. او جدو کاپی آئی حضرت سامنے رکھ کے فرماندے نے قبلہ آ ذرا پہچانو لکھائی تواڈی ہوئی ہے نا, بولو بھی تو صحیح جیسے سمجھ. میرے بابا فرید بابا گنجے شکر, میرے مشکل کشا بابا گنجے شکر. میں نہ جاؤں گا غیروں کی جانب کبھی, میرے حاجت روا بابا گنجے شکر. دیکھو راہب نہ حیرت سے میری طرف, میں نے بابا کا دامن ہے تھاما ہوا. جو نوکر ہے فرید کا سبحان اللہ تو کہو یار. دیکھو راہب نہ حیرت سے میری طرف, میں نے بابا کا دامن ہے تھاما ہوا. میں نے بابا کا دامن ہے تھاما ہوا. راستہ مل گیا مجھ کو منزل ملی, میں نے جب بھی پکارا ہے گنجے شکر. اللہ محمد شاعر یار حاجی خواجہ کتب فرید. بڑی برکت ہو, بڑی رحمت ہو, اللہ پاک آپ کو سلامتیاں عطا فرمائے. وَيَوْمَ نَبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا عَلَيْهِمْ مِنْ أَنفُسِهِمْ وَجِئْنَا بِكَ شَهِيدًا عَلَى هَؤُلَاءِ. یہاں تک گفتگو مکمل نہیں ہوئی لیکن کچھ گفتگو ہو گئی. پھر آئے تو اس کا اگلا حصہ ہے وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ. اس پہ باقاعدہ خطاب کریں گے. سادات کا ڈیرہ بستا رہے, آپ کی جھولیاں اللہ بھرتا رہے, حالات حاضرہ میں اللہ بہتری عطا فرمائے. آمین. اس ملک کو اللہ امن کا گہوارہ بنائے. آمین. معاصر حکمرانوں کو سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. بس اللہ بہت سائیڈ مہربانی فرمائے, کیونکہ کسی کے حق میں فقیر حسن ظن رکھتے ہیں. اللہ دونوں طرف سے بہتری فرمائے, ادھر بھی مسلمان ادھر بھی مسلمان, کافر کوئی نہیں درمیان میں, سب مسلمان ہیں. اللہ دونوں طرف بہتری فرمائے اور اس ملک کو اللہ امن کا گہوارہ بنائے. وما علیہ